बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कुछ इन्फॉर्मेशन है मेरे पास इस वक्त दुआ ज़हरा के हवाले से और पुलिस के किरदार के हवाले से और कुछ वायरल तस्वीर के हवाले से। कुछ ऐसी तस्वीर जो कि इस वक्त सोशल मीडिया पर बहुत वायरल हो रही है, उन तस्वीर के पीछे हकीकत क्या है कुछ मैंने जानने की कोशिश की। पुलिस के अंदर से ही कुछ ज़राए हैं, कुछ चीज़ें हैं जिनको कि मैं बयान नहीं कर सकती, लेकिन कुछ चीज़ें जिनको मैं बयान कर सकती हूँ। बयान नहीं कर सकती उसकी वजह आपको मालूम ही है, जाहिर सी बात है। जो हमारे सोर्सेज होते हैं, कई दफ़ा जब वो हमें कुछ बातें बताते हैं तो साथ में हमें ये भी कह दिया जाता है कि इन बातों को आपने डिस्क्लोज़ नहीं करना, तो बड़ी जिम्मेदारी हो जाती है, बोझ भी होता है। एक जाहिर सी बात है, कोशिश होती है आप तक पूरी बात पहुँचाएँ, सच हक बात पहुँचाएँ, लेकिन उसके बाद हम पे दूसरी तरफ की भी जिम्मेदारी होती है। एक आपने ज़ुबान दी होती है, वो सोर्सेज आपको मुख्तलिफ़ औकात में बहुत से लोगों से बहुत पहले आपको ख़बर पहुँचाते हैं। तो कुछ पैराए में रहकर मैं आपको एक बात बताऊँगी। मैं आपको ये बताती चलूँ कि इस वक्त एक अजीब व गरीब सा फ्रेम माइंड है, एक ऐसा फ्रेम माइंड है कि वही लोग जो अपनी बेटियों के लिए तो सोचते हैं कि वो सात पर्दों में रहे, जो अपनी बेटियों के लिए तो सोचते हैं कि उनके बर वो खुद ढूंढें, जो अपनी बेटियों के लिए तो सोचते हैं कि उनकी बेटियों को बड़ी इज्जत के साथ घर से रुखसत करना चाहिए, लेकिन वही लोग जब किसी और की बेटी की बात आती है तो फिर वो सोचते हैं कि भागकर की तो शादी ही है ना, कौन सा दोस्ती की है, ये तो बड़ा जायज़ काम है। बड़ी हैरत होती है उन लोगों के ऊपर, क्योंकि जब आप इस्लाम को ठीक से पढ़ते नहीं है, समझते नहीं है, जब बड़े बड़े उलमा, चाहे वो सुन्नी है चाहे वो शिया है, वो बैठकर जब कह रहे हैं कि ये गलत है, वली के बगैर निकाह जायज़ है ही नहीं। देखिए, 18 साल की उम्र की लिमिट तो मगरबी मुआशरे में भी रखी गई है कि वो बच्चा है, और ये कह दिया गया है कि अगर बच्चा जो है घर छोड़ के खुद भी जाता है तो फिर वो आकिल और बालिग चूँकि नहीं है, इसलिए इसको बहलाने फुसलाने को अगवा करना ही कहा जाएगा। मैं इस बात को क्यों हमेशा अपनी हर वीडियो में इंडोर्स करती हूँ, ये बताने के लिए कि वो कुछ यूट्यूबर्स जो बैठ कर कहते हैं कि इन यूट्यूबर्स का नफ्सियाती इलाज कराइए, जो बार बार कहते हैं कि अगवा किया गया, तो मैं उनको जवाब देना चाहती हूँ कि खुदा के लिए अपने दिमाग का इलाज कराएं या अपने दिलों पर से कुफल को हटाएं। ये वो दिल हैं जिनके ऊपर रब ताला ने फरमाया कि इनके दिलों पर कुफल लग चुके हैं, ये ताले जो हैं ये खुलने वाले नहीं हैं। मैं दुआ करती हूँ अल्लाह करे कि इस कुफल की चाबी मिल जाए, इस ताले की चाबी मिल जाए, आपके दिलों का ये ताला खुल जाए। आपके शऊर की जो नापुख्तगी है उस पर मुझे दुख भी होता है। यकीन मानिए, दिल चाहता है कि अल्लाह ताला आपको हिदायत दे, अल्लाह ताला आपको सीधा रास्ता दिखाए कि आप लोगों के लिए भी वही सोचे जो अपने बहन भाइयों के लिए, जो अपने बच्चों के लिए सोचते हैं। लेकिन ऐसा होता नहीं है, जब तक खुद पर नहीं गुजरती हमें एहसास नहीं होता, हमें पता नहीं लगता कि कितना एक इंसान कोई दुख में हो सकता है, जहाँ उसके माँ बाप की तस्वीर को लगा कर दिखाया जाता है कि देखिए वो कितने कूल लग रहे हैं। अस्तगफिरुल्लाह, शर्म करें। आप यकीन कीजिए, मैं एक अगली वीडियो करूंगी, उसमें मैं आपको कुछ ऐसी तस्वीर दिखाऊंगी कि आप परेशान हो जाएंगे, लेकिन इस वीडियो में ज़रा मैं फोकस करूंगी कि बेसिकली दुआ ज़हरा और ज़हीर की एक अंदर की कहानी जो है वो बाहर आई है, वो है क्या। बेसिकली दुआ ज़हरा और ज़हीर को मैंने आपको अपनी 2 वीडियोज़ से पहले जो तीसरी वीडियो थी उसमें बताया था कि दुआ ज़हरा को लेने के लिए सिंध पुलिस जो है होम डिपार्टमेंट का इजाज़तनामा लेके पंजाब होम डिपार्टमेंट को देती है, और वहाँ से इस गारंटी के साथ इसको यहाँ पर लाया जाता है कि इसको वापस भी भेजा जाएगा। बेसिकली गारंटी नहीं होती, उनको अदालत का हुक्म ही इतना था कि दुआ ज़हरा को यहाँ लाया जाए, उसका मेडिकल कराया जाए। अब पुलिस वालों से जब सवाल किया गया कि दुआ ज़हरा को वापस लाहौर क्यों भेज दिया गया, मंडे को तो उसका रिपोर्ट जो है वो पेश होनी है, दोबारा लाना पड़ेगा, तो मुझे बड़ा बेहिस्सी पर एक दुख भी होता है कि एक तो देखे एक सरकार का पैसा खर्च हो रहा है लाने में ले जाने में। पुलिस ने ये भी बताया कि तकरीबन कोई 30 लाख के करीब पैसे अब तक लग चुके हैं, 20-30 लाख रुपए ये आने जाने में, जो 2 दफ़ा दुआ ज़हरा को लाया गया है। तो उसको एक दिन रोक लिया जाता, यहाँ पर मेहमान बना लिया जाता, उसी शेल्टर होम में रख लिया जाता, लेकिन नहीं, उसको वापस भेजा गया। इसलिए वापस भेजा गया ताकि कुछ तस्वीर और बनाई जाए, ताकि कुछ मटेरियल और प्रोड्यूस किया जाए। उन्होंने कहा कि हमें तो हुक्म इतना था कि प्रोड्यूस किया जाए, प्रोड्यूस कर दिया, हमने इसको बाहिफाजत वापस भेज दिया। चलिए, ये काम भी आपने कर दिया। ये भी क्या आपके काम में शामिल था कि आप उसके साथ खड़े होकर वो तस्वीर बनवाते? क्या वो कोई बहुत ही बड़े हीरोज़ हैं, हमारे कौम के बच्चों के लिए एक मिसाली लोग हैं ना? आप तो समझते हैं आपकी बच्चियों के लिए भी। मैं तो पुलिस हजरात उनसे मुखातिब हूँ जिन्होंने बड़ी अपने साथ खड़े होकर और सीना तान के उनके साथ तस्वीर खिंचवाई। यकीन करें, इतना गुस्सा आया देख के, दिल को इतना दुख हुआ कि अगर उन्हीं की बेटी, ज़रा दिल थाम के सुनिएगा, ज़रा बहुत बुरी लगेगी मेरी ये बात आपको, लेकिन मैं कहती हूँ आपको कि अगर आप ही की बेटी जो है इस तरह से भागे और उसके साथ गैर मर्द और दूसरे लोग जो है इसी तरह से सरकारी चले मुलाजमीन कह लीजिए, खड़े होकर सीना तान कर तस्वीर खींचे कि भाई हम तो बड़े हीरोज़ के साथ खींच रहे, आपके दिल पे क्या गुजरेगी? और ये क्या किरदार ऐसे हैं यहाँ पे, तो जो यूट्यूबर्स उनको सपोर्ट करते हैं, जो लोग उनके हक में भी बोलते हैं, वो भी कहते हैं जी दुआ ने जो किया वो गलत किया। दुआ आप भी सुन ले ज़रा, आपने जो किया गलत किया। आपके काम को हर कोई शर्मनाक काम कहता है, आपके काम को हर कोई गलत कहता है। आप अपने आप को बिल्कुल ना समझिए। आप लोगों ने, आप दोनों की एक मैंने तस्वीर देखी जिसमें ज़हीर साहब बड़ा मुस्कुरा रहे हैं,
بہت مسکرا رہے ہیں، لیکن یقین مانیے یہ وہی ظہیر ہے، یہ وہی ظہیر ہے جس کے بارے میں بہت باتیں ہمیں پتہ چل چکی ہیں، بار بار ان کو دہرانے کی ہمیں ضرورت نہیں ہے۔ لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ظہیر جو ہے، ظہیر کا کردار بھی بڑا مشکوک ہے، میں اس کے بارے میں بھی آپ کو تھوڑا سا بھی بتاتی ہوں آگے چل کے۔ یہ ظہیر جو ہے یہ دعا کو دھوکہ دے گا، ظہیر ابھی بھی دعا کو دھوکہ دے رہا ہے۔ کچھ سائیکالوجسٹ جنہوں نے ان کی باڈی لینگویج کو نوٹ کیا ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ اس وقت ظہیر جو ہے اسٹارڈم کو انجوائے کر رہا ہے، اس کو پتہ لگ رہا ہے کہ میں اس وقت ایک اسٹار بنا ہوں، کیونکہ اس کی وہ حیثیت نہیں تھی جو اس کو مل چکی ہے۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ یوں جگہ جگہ اس کے ساتھ یہ پولیس والے سینے تان کے اس کے ساتھ تصاویر کھنچوائیں گے۔ وہ تو اس وقت ہیرو بنا ہوا ہے، لیکن ایک وقت آئے گا کہ وہ دعا کو اس کی اوقات یاد دلائے گا، وہ اس کو کہے گا کہ تم نے میرے لیے اپنے ماں باپ چھوڑے، تم تو کسی کو بھی چھوڑ سکتی ہو۔ کل کو اس کو بتائے گا کہ تمہیں یہ نہیں آتا، تم کسی قابل نہیں ہو، تم کون ہو۔ اس وقت وہ صرف اسٹارڈم انجوائے کر رہا ہے، اس وقت وہ صرف یہ انجوائے کر رہا ہے کہ دیکھو مجھے کتنی پاپولیرٹی ملی ہوئی ہے۔ اچھا وہ اس وقت اس کو تو عزت اور بے عزتی کا پتہ نہیں نا، اس کی تو نہ عزت ہوئی نہ بے عزتی ہوئی، بے عزتی تو دعا کی ہوئی، بے عزتی تو دعا کے ماں باپ کی ہوئی۔ ان لوگوں کو ساری دنیا کو فیس کرنا پڑے، لیکن میں کہتی ہوں آفرین ہے ان ماں باپ پر، خدا کی قسم جس طرح سے ڈٹ کر کھڑے ہوئے ہیں وہ، اور وہ جس طرح سے انہیں نہیں پرواہ کہ میڈیا تصویریں کھینچ رہا ہے۔ شرمندگی ہوتی ہوگی نا کسی وقت، تو انہیں ہوتا ہوگا نا کہ یار یہ کیا ہماری بیٹی کو کس طرح سے پورٹرے کیا جا رہا ہے، لیکن وہ کھڑے ہوئے اپنی بیٹی کے ساتھ، اپنی بیٹی کو دیکھنے کے لیے، ایک اس کی جھلک کے لیے وہ بیچارے کس طرح سے بے قرار دکھائی دیتے ہیں، اور بے شرم لوگ جو ہیں وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ دیکھیے جی ان کے ماں باپ کے چہروں پہ تو بڑا سکون ہے۔ میں کہتی ہوں خدا ایسے وقت سے کسی کو نہ گزارے، اور جو یہ لوگ کہتے ہیں نا یہ ڈرے اس وقت سے کہ خدا کی لاٹھی بے آواز ہے۔ اللہ کی قسم میں آپ کو کہہ رہی ہوں، جو لوگ یہ بولتے ہیں ان کے ساتھ کبھی کبھی اچھی سلام دعا بھی ہوتی ہے، لیکن میرا دل نہیں کرتا۔ میں کبھی وہ مجھے رابطہ کرتے ہیں تو میرے دل کے اندر ایک گرہ لگ چکی ہوئی ہے، وہ گرہ نہیں کھلتی ہے، دکھ ہوتا ہے۔ میں بات اچھے سے کرتی ہوں، میں اس لیے بات اچھے سے کرتی ہوں کہ مجھے یہ سکھایا گیا، یہ میری تہذیب ہے، یہ میرا خاندان ہے ایسا۔ میں کسی کے ساتھ بدتمیزی سے بات کرتے ہوئے مجھے تکلیف ہوتی ہے، مجھ سے نہیں ہوتی، لیکن آپ یقین مانیے کہ آپ کی ان باتوں نے میرے دل میں گرہ لگا دیا ہے۔ مجھے بہت تکلیف ہوتی ہے، مجھے تکلیف ہوتی ہے، اور میں دعا کرتی ہوں آپ کے لیے۔ میں جس جگہ پر بیٹھی ہوں میں یہاں بیٹھ کر آپ کے لیے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے۔ آپ جب کہتے ہیں نا کہ ماں باپ بڑے سکون سے بیٹھے، استغفر اللہ، آپ 100 بار توبہ کریں گے نا تو شاید وہ معاف کر دیں گے لوگ، لیکن رب کی ذات شاید معاف نہ کرے، کیونکہ اللہ کہتا ہے کہ شاید جب آپ کسی کو دل دکھاتے ہیں نا تو وہ معاف کر دے، میں شاید معاف نہ کروں۔ تو آپ ڈرے اس وقت سے کہ وہ نوبت نہ آئے کہ اللہ آپ کو معاف نہ کرے، بندے کی معافی شاید مل جائے، پھر اللہ کی معافی سے آپ نہ بچ پائے تو پھر کیا کریں گے۔ اچھا آگے چلتے ہیں۔ اچھا اس میں اب یہ ہے کہ جناب ان پولیس حضرات نے ان کے ساتھ کھڑے ہو کے تصاویر کھنچوائیں، وہ سب تو آپ نے دیکھی، وہ تصاویر وائرل ہوئی، ماں باپ کو کتنا دکھ ہوا ہوگا۔ اچھا جی ظہیر صاحب مسکرا رہے ہیں، دعا جو ہیں وہ ان کے ساتھ بیٹھ کے تصاویر کھنچوا رہی ہیں، اور یہ تصاویر جناب کچھ یوٹیوبرز دکھاتے ہیں، کہتے ہیں دیکھیے جی بڑے سکون سے گئے یہ ظہیر، اس کی ماں اور ساتھ میں دعا، ان کو پولیس لینے آئی، یہ وہاں پر موجود تھے، پھر دعا ان کے ساتھ گئی، پھر دیکھیے ظہیر کس طرح سے واپس آ رہا ہے، مسکرا رہے ہیں، دیکھیے جی ظہیر اب گھر پہ ریسٹ فرما رہے ہیں، شبیر صاحب بتا رہے ہیں کہ جی دونوں میاں بیوی ابھی ریسٹ کر رہے ہیں، وہاں پہ ماں باپ کی زندگی کا سکون برباد ہوا ہوا، یہاں پہ یہ ریسٹ کر رہے ہیں۔ اچھا ادھر سے بھی آگے چلتے ہیں ذرا۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے جناب، ہمیں سب سے زیادہ تکلیف اس وقت ہوتی ہے پولیس کے رویے پر، جس شان و شوکت کے ساتھ ان کو رکھا جاتا ہے، یعنی کہ جہاں سے لاہور سے ادھر روانہ کیا جا رہا ہے، پہلے وہاں پہ بٹھایا جا رہا ہے، اے سی والے کمروں میں ہیں، ان کی تصاویر کھینچی جا رہی ہیں، پھر وہاں سے یہاں کراچی آ رہے ہیں، وہاں پہ بھی بڑا ایک بیگ جو ہے اس دعا کے ساتھ جو پڑا ہے وہ صاف بتا رہا ہے کہ ظہیر اس کے ساتھ ہے، کیونکہ وہی بیگ ہے جو ظہیر نے پہلے لٹکایا ہوا تھا۔ اچھا اس کے بعد ان کی واپس جاتے ہوئے ایک ویڈیو بنائی گئی، کچھ لوگوں نے ویڈیو بنائی ہے ان کی اس گاڑی میں، جس میں 2 پولیس والے آگے تو بیٹھے گاڑی چلا رہے ہیں، لیکن یہ 2 پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ 2 جو پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں ان کے ساتھ کوئی پولیس والا نہیں ہے، یعنی وہ پولیس والا جو کوئی ان کو دیکھے یا ان کو سنبھالے، کوئی ایسا نہیں ہے، دونوں ساتھ جا رہے ہیں۔ تو یہ تو انداز شاہانہ ہے جو کہ ان کو دیا جا رہا ہے، یہ فریم آف مائنڈ بتا رہا ہے ہماری پولیس کا، اس سندھ حکومت کا اور اس سندھ پولیس کا، کہ وہ کیا دیکھ رہے ہیں اس چیزوں کو، پنجاب پولیس کس طرح سے دیکھ رہی ہے ان چیزوں کو۔ تو بڑی معذرت کے ساتھ مجھے کوئی اچھی ہوپس نہیں ہے ہماری سندھ پولیس کی جو اس کیس میں رویہ ہے، اور اس کے بعد کچھ یہ تصاویر کا وائرل ہونا اس طرح سے، اور آپ اگر ان تصاویر میں آپ کو اس کے ماں باپ دکھاؤں اگر دعا کے، تو آپ دیکھیے کہ وہ کتنی تکلیف میں صرف ایک بیٹی کی جھلک دیکھنے کے لیے مہدی کاظمی کو یہ دیکھیے کس طرح سے کھڑے ہیں۔ یہ ہے وہ باپ جو دیکھ لے اور سمجھ لے، اگر اس تصویر کو، یہ تصویر ایسی زبان بولتی ہے، جو دل رکھتے ہوں وہ حضرات سمجھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ کچھ مزید تفصیلات کے ساتھ میں آپ کے پاس آؤں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔